वेलकम यू बैक। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मेरा बेटा हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो हमारे रिमेनिंग चैप्टर थे कश्मीरी में। आज गुबुर में डिस्कस करें तम चैप्टर यम असे ओत्र अडलिक रूद कशरिस मज। अस आज कर इंशाअल्लाह रहमान स्टार्ट माश तुलर पे। तो पी माश तुलर कचा इंपॉर्टेंट कशर पे पी माश तुलर, मगर यथ सबकस मज इस चैप्टर में बेटा हम माश तुलर के बारे में या हनी बी के बारे में जानेंगे। ठीक है, हनी इसे क्या कहा जाता है बेटा? इसे कहा जाता है सी यानी आगुर। किसका? माश का, हनी का। ठीक है, हनी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट। हनी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट, इट इज एज अ, ये बेटा दवाओं की तरह काम करता है। ठीक है, तो इसी को हम यहाँ पर बेटा डिस्कस करने जा रहे हैं। अब हमने क्या किया, अब हमने देखा बेटा कि एक इसका खुलासा भी हमने नीचे लिखा है, मगर हमने देखा कि इतना बड़ा चैप्टर टाइम लेगा, तो हमने इसके क्वेश्चन आंसर्स को ही डिस्कस कर दिया। ठीक है, और फिर नीचे इसका खुलासा। तो बेटा चलिए स्टार्ट करते हैं इसी से। ठीक है, तो क्या बेटा हमें डिस्कस करना है? लेट वी डिस्कस। तो हम बेटा वन बाय वन चलते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले वैल्यू सगुबर में डिस्कस करो सबक माश तुलर। माश तुलर क्या है? गोडनुक सवाल अगर इस किताब पे पृछो ना सत सत वनो गुबर में सवाल। सवाल क्या आमुत वन? सवाल आमुत वन गुबर में लेंगस्ट्रॉट हाइव कित बनावन। लेंगस्ट्रॉट हाइव हाँ कित बनावन, तो जवाब से लिखमुत लेंगस्ट्रॉट हाइव बनावनुक तरीक हचू चौकाटन पे फर बनाने हचू चौकाट। ठीक है, हचू चौकाटन पे क्या बनाने कि तरीके पे फर बनाने फर। हाँ माश कड़ने विज यम चौकाट नेबर कड़ने तो माश सेलो मज हासिल करने। पे चौकाट नेबर कड़ने अमे डब मज, तो पे अम मज बनाने माश। तो बेटा क्या किया जाता है? लेंगस्ट्रॉट हाइव बनाने का क्या है? लकड़ी का एक फ्रेम बनाया जाता है। उस फ्रेम को हम क्या करते हैं? फिर बाहर निकालते हैं, और बेटा वहां पर जो सेल्स होती है उन सेलों से हम हनी हासिल करते हैं। सवाल नंबर 2 बेटा पूछा गया है, रन छ गनिच राय किन मूज। रन छ गनिच रन छ गनिच राय किन मूज। सो क्या आसान? रन छ गनिच मूज आसान। रानी जो होती है बेटा वो इस पूरे गन की, ठीक है, वो इस पूरे जहां पर ये हनी बीज होती है बेटा, उनकी जो सोसाइटी है उनकी क्या होती है? उनकी माँ होती है। फिर सवाल नंबर 3 बेटा जो बुक में भी दिया गया है, माश तुलरन कुछ छुमुअल। अब बेटा यहाँ पर कहा गया है कि इनका, तो बेटा ड्रोन क्या होता है? जो ड्रोन है ना माश तुलर, जो बेटा हनी बी है वहां पर एक होता है उसे ड्रोन कहते हैं, और ड्रोन इनका बाप होता है। चलिए फिर सवाल नंबर 4 है बेटा। सवाल नंबर 4 बुक में लिखा गया है, कारकुन तुलरे कमि वंस पे हेवान व्यूर समराउन। ये जो कारकुन तुलरे है ये बेटा किस उम्र से हाँ हनी जमा करना स्टार्ट करते हैं, हनी के लिए जो मटेरियल है। तो बेटा ये 21 दिन के बाद, ठीक है, तो बेटा फिर ये अपना ये जो मटेरियल है रॉ मटेरियल बेटा स्टार्ट करते हैं। ठीक, यहाँ पर लिखा गया कारकुन तुलरन हज वंस अकूद गछान छ तम पत तिम व्यूर समराउन शुरू करान। अच्छा, कारकुन तुलर सिल पत वना गुबर में सवाल नंबर 5 छ, कारकुन तुलर कम काम छ करान। कारकुन तुलर सेल साफ करान, लार्वा खेवान, हाइव सफाई करान। ठीक है, गो सवाल नंबर 5 ते क्लियर। पक तो गोबर में ब्रोट कुन। ठीक है, पक तो गोबर में ब्रोट कुन। पत क्या वनान? पत वनान कि बेत नसन यम क्या करान काम येले वुचो गोबर में यम बनावान हाँ गनच रन गनच रन करान, पत सफाई करान, फार बनावान, गनच रच करान, अथ हवादार बनावान, तो मोम त्रावान। यानी जो बेटा गन है ना, जो ये सोसाइटी है इनका, जो ये पूरा एरिया है वहां पर ये जो कारकुन तुलरे है बेटा उनका काम क्या है? उनका काम है हाइव को साफ रखना, उनका काम है सफाई करना, उसकी सेफ्टी को मेंटेन करना, हवा वगैरह। ठीक है, वो सारा कुछ। फिर जवाब नंबर 6 बेटा कह रहा है, माछ गनस मज खुराक कमी गसने की सूरतस मज बेहवाल तुलरे गन मज कड़ने यवान। माछ तुलरे जो है बेटा, सवाल नंबर 6 जो बुक ने लिखा है, बेहवाल तुलरे क्या बाजे गन मज कड़ित यवान छन। तो बेटा याद रखिएगा माछ गनस मज खुराक, अगर बेटा कभी कभार ये जो माछ गन है ना, अगर इसमें बेटा कभी कभार माछ गन का मतलब जहां पर ये सारी हनी बीज रहती है, अगर वहां पर कभी बेटा खुराक की कमी हो गई तो उस सूरत में क्या किया जाता है? उस सूरत में
हाँ बहवाल तो बेटा उस सूरत में जो बहवाल तुलरे होते हैं, जो प्रोडक्टिव नहीं होते, उनको बाहर निकाल दिया जाता है। सवाल नंबर 7 जो बेटा बुक ने पूछा है वो पूछा गया माश तुलरन हिंद क्या फायदे इंसान, क्या फायदे हैं जरा बताइए। हाँ जरा बताइए बेटा उसके फायदे क्या है। तो माश तुलरन निश्चय इंसान, तो बेटा सबसे पहले तो इंसान हनी हासिल करता है, हाँ, और वो हनी इंसान की सेहत के लिए बहुत मुफीद है। और बेटा क्या लोग तुलरे रचित पनन, और बेटा बहुत सारे लोग यहाँ से इनकम भी हासिल करते हैं। चले आगे, नाउ नेक्स्ट बेटा आगे चलते हैं, ठीक है। खाली जगह भरियो बेटा, खाली जगहें भरनी है, ठीक है। खाली जगह में बेटा खाली खानन हंस सफाई, अब बेटा वहां से बताया गया है अके पेठ 3 दोहन ताम च वंस, यानी बेटा 1 by 1 कहा गया है कि आप हमें बताइए, हमने वो खाली जगह सीधे सीधे दी है। पहले का आएगा खानन हंस सफाई करिन, हाँ यानी बेटा जो बेस जो क्या होती है, जो बिल्कुल पहले दिन जो बेटा बुक ने कहा है अक पे 3 दोहन ताम च वंस हंस तुलरे छ, पहले जो बेटा बिल्कुल ना अर्ली जो हनी बीज होती है वो क्या करती है, वो बेटा इस पूरी अपने इस गन की या अपने इस मकान की सफाई करते हैं। फिर बेटा जो दूसरा उनका काम क्या है बेटा, इसी तरीके से खाली 3 पेठन डैश तुलरे छ जिट लार्वा रछन। अब बेटा फिर जो उससे बड़ी होती है वो बेटा लार्वा को पालती है, ठीक है। 10 लकट लार्वा, हाँ। फिर बेटा चौथे का आएगा वंस हंस रन हाइव और रच रावट, ठीक है। सवाल बेटा फिर पूछा गया है वन कन दिन आमचन तुलरन मुतलिक लिखियो 4 जुमले, 4 जुमले बेटा लिखने हैं। कारकुन तुलरन के मुतलिक बेटा 4 हाँ। फिर बेटा जरा देखते क्या लिखा गया, इमन तुलरन से कायम तुलर, कारकुन तुलर कौन होते बेटा, ये बेटा कौन तुलर होते, इमन ये बेटा तुलर, इनको बेटा हम कौन तुलर कहते हैं, इमन तुलरन से कायम तुलर ते वनान। यम छ माछ गन सारे काम करान, यम तुलर छ टोफ दिवान, काम कार कारकुन तुलरन हंस आबादी छ सारवी खत ज्यादा आसान, जो बेटा वहां पर वो काम संभालते हैं, काम करते हैं, उनकी आबादी सबसे ज्यादा होती है। फिर रान के मुतलिक है बेटा, रान बेटा रानी जो है ना वो अंडे देती है, ठीक है। और बेटा वही से यहाँ पर कहा गया ठूल त्रावन थ्रावन वाजिन, ये बेटा खाली वाहिद होती है, मादा होती है, ठीक है। पूरे इस सोसाइटी में, पूरे इस घर में ये छ बाकी तुलर खत बड़, ये बेटा उनसे बड़ी होती है, बाकी जो जितनी भी हनी बीज होती है ये छ कॉलोनी, ये बेटा पूरी जो कॉलोनी होती है ना, क्योंकि जब हम देखते हैं ना हनी बीज के पूरे इस सेटअप को हम कॉलोनी कहते हैं, तो बेटा उनकी कॉलोनी जो है ना, उनकी उनकी माँ, उस कॉलोनी की माँ होती है ये रानी। और बेटा फिर कहा गया ये बेटा ये बेटा किसी को डंक नहीं मारती है। चले आगे बेटा नेक्स्ट पे चलते हैं, ठीक है। फिर कहा गया बहवाल तुलर बेटा ये नर होती है, ये बेटा काम नहीं करती है, ठीक है। यम छन कह काम, ये बेटा यम छन वो पर गनस मज गनच कह पाबंदी गसनच पाबंदी, ये बेटा किसी भी घर में जा सकती है, ठीक है। यम छ माच गनस मज गर्मी, और बेटा ये इनका काम क्या होता है, गर्मी पैदा करना, ठीक। कहां पर इनका काम गर्मी पैदा करना होता है। एमनस काम छ गनस मज क्या करन, गर्मी पैदा करन। वाहिद नाउतिस मुकाबला, फिर बेटा यहाँ पर वाहिद नाउत और जमा नाउत दिए गए हैं। वाहिद यहाँ से है वाहिद जमा वाहिद, तुलर तुलर सीर सेर कांगर कांगरे, ठीक है। जीर त्राम सच गोर में बनाना, हाँ। चर चारे गर गरे नर नर, ठूल ठूली, दलील दलील, चादर चादर, शुर शुर, कैंसन मज गोबर में सत बदला, कैंसन जायन ई सतन जमा बना, शुर शुर, कैंसन जायन गोबर में तालर सत बनान, ठीक है। अगर कशिर पे वो यथ वनान तालर, ठीक है। ये अड़ यीच कम त आवाज दिवान, गुर गुर, जुर जुर जुर, शुर शुर, जंग, कैंसन जायन हाँ ये चोंग चोंग, नोट नट, होट हट, ठीक है। यम गई गोबर में वाहिद तो जमा यम अत चैप्टरस मज प्रश्न आमत। पकतो ब्रोट कुन गोबर में इथे पे पता आमत दिन वारिया, हाँ। पतर पत्र अन अन गगज गगज, लट लच, या ये आमत वन टॉप टॉप, कुल कुल, बेगुर बेगर, वोट वत, पोद पद, ठीक है। कि ये आमत वारिया दिन, यम हेकु तुम किताब पे पन्ने वुचित। पत आमत गोबर में वन वनु सा क्राउत क्या गो, ये ऑलरेडी डिस्कस कोरमुत, क्राउत क्या गो, हाँ क्या गो क्राउत क्या गो, क्राउत यथ फैल ते वनान सु लफ्ज यस काम हाय, ठीक है। मिसाल के तौर पर कितना वनमुत चवान वग तू मिसाल चोन खोन, हाँ ठीक है। बावुत क्या गो, बावुत गो युस कुन लफ्ज क्या करे, कि बावुत सु लफ्ज युस कुन नावतिक ते इशार नावतिक सिफत युस बयान करे, बावे हावे काम हावे, हाँ। गुलाब छ वजुल, गुलाब छ ना वजुल आसान, हाँ। किताब छ वरक छ सफेद, या मोट वरक, मोट वरक, वरक छ वर्कच बावत छ मोचर करान, ठीक है। कृहुन काव, एग्जांपल वन गोबर में वन वतर ते कृहुन काव, ठीक है। कृहुन
काव krihun काव क्या छ इस krihun काव छ ना काव छ नावुत krihun छ क्या krihun छ अमुक बावुत यानी काव छ नावुत ध्यान थजो योकुन काव क्या छ काव छ नावुत krihun क्या छ krihun छ सिफत यत उर्दू कशिर उर्दू इंग्लिश पठस वना एडजेक्टिव तो कशिर पठस वनान बावुत ठीक गो गोबर मेन हाँ गो krihun छ बावुत चाहे वह क्यूद बावुत छ सु दोयम का ठीक छ पक तो ब्रोट कुन गो क्लियर बावुत कथ वनो बावुत युस कुन नावतिच सिफत है युस कुन नावत कहाँ राज कहाँ तरीक क्या कद बाय हाँ यम नावत करिवुक जुमलन मज इस्तेमाल यथ नार त माद सवाद तुलुर छ ना माद कारकुन नर ठूल नर ठीक छ तुलर पेठ पोशस पेठन तुलर बीट पोशस पेठन क्या बीट तुलर बीट पोशस पेठन या गवर्नमेंट कारकुन यानी नर बुछस एक पार्टी हुंद कारकुन ठूल नर कारकुन छ ना अक्सर यूज करन युस काम करन वाला आसे ठूल छ मजदार या सिविट ठूल कशिर पेठन शुर छ ज्यादातर सिविट ठूल पसंद करन पक तो ब्रोह गवर्नमेंट आगुर वीरी नाग छ वेथ हुंद आगुर माछ छ ताकती आसन गर्मी माद ह पत क्या छ वना गर्मी मज छ त्रेश सख लगन गन क्या छ गन छ नर डबस मज छ बोड़ माछ गन पत क्या वना आब छ साफ आब गस साफ आसन व्यूर क्या छ माछ तुल छ व्यूर समरा यानी रॉ मटेरियल खो नर हाँ पत क्या छ वना खो क्या छ नर ज्यादा खो गस न करन यानी ज्यादा गस न खत करन क्या पक तो गोबर मेन ब्रोट कुन पक तो गोबर मेन शाबाश पत छ ब्रोटन पकान पत छ ब्या खक चैप्टर यथ वनान छ नस्त पपिच हाँ ये बेसिकली अगर सवालन ब्रोट अमिच गोड कत पे दिमो नजर गोड दिमो अम किस खुलासस पे नजर हाँ गोड दिमो खुलासस पे अमच नजर पत करो अमकन सवालन पे डिस्कस वसा गोबर मेन गोडनेथ क्या आमुत वन मुख्तसर खास यानी अमुक खुलास कोर पन्ने आम पे करो पे डिस्कस यम बारन जोरा अकिस नाव हब तो बेस नब ओस सदहुल तो काहिल कुस नब काहिल बिल्कुल काहिल ओस हब ओस जिरक तो जखन वोल हब ओस बड़ चालाक काम करन वोल गरस मज ओस दोह न्याय आसान अथ पे द्राय दोनवे ब्योन नब ओस बेहवाल मगर अकि दोह वोत काम छारने बाबत अकिस खोजस निशन इस नब ओस ना ये ओस बेहवाल मगर अकि दो वोत ये काम छारने निश अकिस खोजस निशन खोजन थो शरत जे योदवे काम करित चख खची काम करा अगर चे चख खची ना बराटै नस याद थे अगर चे चख खची यानी शरारत खोची बह क्या करे बह चटे नस नबन दोपस नब ने क्या कहा बेटा मैं मंजूर मुझे मंजूर है खोजन कोरुस तलब मुकर्रर तो ब्यूट तलब इस तलब किसको बेटा कहते थे मजदूरी ठीक है पुराने जमाने में तलब देते थे मजदूरी उस वक्त दान वगैरह जिन्स में देते थे उसे तलब कहते थे ठीक है क्योंकि इसको तलब होती थी ना तो तलब मतलब एक ख्वाजा जो होता था जो बड़ा नवाब वगैरह होता था तो वो मजदूरों को लेता था तो उसे कहते थे जो वो मजदूरी देता था उसे कश्मीरी जुबान में तलब कहते थे ठीक है तो बेटा कश्मीरी में बड़े मशहूर भी है तलब के मुतालिक बहुत सारी बेटा आपको प्रोवर्ब्स भी सुनने को मिलेंगी ठीक है चलिए तो खोजन कुरुस तलब मुकर्रर खोज ने बेटा इसका मजदूरी मुकर्रर किया फिर हाँ ब्यूट नब मुही गरी अब ये क्या कर रहा है इसकी नौकरानी कर रहा है नौकरी कर रहा है ठीक है नब ने बेकली पे छेन एमिस नस नब ने अब मसला है बेटा नब ने कुछ किया बेकली उसकी बेवकूफी पर इसकी नाक कट गई अम संदिस बय हबन कोर इराद जे बहम ख्वाजस बदला अब इसके भाई ने सोचा कि मैं अब जरा किसको लूंगा मैं अब इस जो ख्वाजा है ख्वाज सब है इससे मैं बदला लूंगा हाँ तो सुच पन्ने चालाकी किन ख्वाजा शर्त हारनाउन तो नस चटन बय सुंद बदले हेवान अब बेटा वो अपने भाई की जो उसकी वो जो नाक कटी ना किसकी वजह से ठीक है ना अक्सर वनान मजे ये ना मैं नस चटना वक्त तो बेटा यह उसके एक एग्जाम्पल है कश्मीरी में है बेटा कि लुक कच्छे नस चटिन यानी किसी की बेइज्जती करना ठीक है तो वही बात यहाँ पर कहेगी कि चालाकी कि इन ख्वाजा शर्त हारना वन अब बेटा नब क्या अब जरा आप खुद देखिए ठीक है तो ये जो हब था ना हब और नब ये दो भाई थे ठीक है तो एक बिल्कुल सीधा साधा था दूसरा काबिल था ठीक है अब हब ने सोचा कि जो मेरे साथ हुआ है जो मेरे भाई के साथ हुआ है मैं उसका बदला इस बड़े आदमी से लूंगा ठीक है तो फिर उसने अपनी अकल का इस्तेमाल करना स्टार्ट किया ठीक है जरा अब बेटा इसी पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ठीक है जरा
अब हम उन्हीं क्वेश्चंस को देखेंगे, ठीक है। हमने सीधे सीधे जवाब लिखे हैं। सवाल पहला बेटा अगर मैं बुक से निकालूं तो आप जरा बेटा तवज्जो दीजिएगा। हाँ, तो बेटा सबसे पहले कहफिल, हम कहफिल कहफिल। चलिए, तो बेटा नब तहब क्या बीट ब्योन ब्योन, ठीक है। तो हब ओस ज्यूट, तो नब ओस, पहला क्वेश्चन है हब तो नब क्या बुट अलग अलग, ये अलग अलग क्यों बैठे। तो बेटा सीधा है हब ओस जुट तो नब ओस कूस बोय, नब ओस न हबिन जान कथ मानन, यानी बेटा जो नब ओस नब जो था ना, ये बेटा कभी हब की अच्छी बात नहीं मानता था। कुदरती कथा छे गरस मज ओसुक दोहाई, तो बेटा हर दिन झगड़ा होता था, कलेश होता था, तवाई प्रयोग ब्योन रोज, इसीलिए बेटा इनको अलग रहना पड़ा। सवाल नंबर 2 का जवाब है बेटा, सवाल नंबर 2 है ख्वाजन क्या शर्त हो। ख्वाज ने बेटा, ख्वाजा ने रखा ना शर्त की अगर कभी तुम्हें गुस्सा आया किसको, हबा को, तो मैं तुम्हारी क्या करूंगा, मैं तुम्हारी नाक को काटूंगा। ख्वाजन थो नबस ये शर्त जे योदवै तस कायम पेट खच तेले चट ख्वाजस नस। चलिए बेटा तीसरा सवाल पूछा गया है, ठीक है। तीसरा सवाल क्या है बेटा, तीसरा सवाल, हाँ तीसरा सवाल हम बुक से पढ़ेंगे। तीसरा सवाल है नबस क्या खचाक, हाँ नबस खच औ मखचाक येल तस ख्वाजन दांद वयथ और खेन तो ज्यून अन्न बापत वोन। तो बेटा नबस को कब बेटा गुस्सा चढ़ा, जब उसे नवाब ने कहा, जब उसे बड़े आदमी ने कहा कि क्या करना है कि तुम वहीं से खाना पीना और लकड़ी सारा कुछ लाओगे, तो इस पर गुस्सा आया किसको, नब को, ठीक है। फिर कहा गया नबस को तवाई शरारा, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर 4 कहा गया है मेरा बेटा, खजन का शर्त पेट रोट हबस हब तलबस। ये जो बेटा ख्वाज था ना, इसने किस शर्त पर ये जो हब है उसको तलबस लिया, यानी उसको अपनी नौकरी में काम दिया, ठीक है। तो बेटा सवाल का जवाब बिल्कुल यहाँ पर क्लियर है। खजन रोट नब नब या शर्तस पे तलबस दयो मज यमिस चख खसे तमिस यी नस चटन, यमिस त चख खस, ठीक है। पाक सा गोबर मेन पत वनान ब्रोह कुन, ख्वाज सुंद कठ मरित तो अलबन फुटरवित कोर हबन खेन चन तो जालुन तैयार, ठीक है। इसका सवाल हम देखेंगे। सवाल नंबर 5 बोला था हबन कित किन कोर खेन चन तो जालुन तैयार। हाँ ख्वाज सुंद काट, यानी बेटा जो उसका बेट था ना उसको मार डाला, तो बेटा हो गया सालन का इंतजाम। फिर बेटा था लकड़ी, तो उसने क्या किया, उस वक्त जो हल था ना उसको तोड़ दिया और उसे लकड़ी बनाई। जवाब नंबर बेटा 6 है। सवाल नंबर 6 था कि ख्वाजस क्या खचाक। अब बेटा सीधे शरारत है जो हब्बा ने किया उस पर तो सीधे सीधे किसी को भी गुस्सा चढ़ेगा। हाँ हब लोग ख्वाज सिंदिस गरस रंग रंग वरनी करने, तो अके दो दितनस दस्तार पिलनावान त्रूख यम सहित ख्वाजस चखस। तो बेटा अब हब जो था ना ये बार बार किसी ना किसी तरीके, क्योंकि इसको बाई का बदला लेना था, ठीक है, तो उसने क्या किया, उसको किसी ना किसी तरीके से बेटा तबाही कर रहा था। तो इसीलिए एक दिन उसने जो उसका जो टर्बन था ना वो दे रहा था, तो तत्स कशर पे दस्तार वनान, दस्तार ओसुस दीवान, तो एम जो तमिस त्रूख, किसने इसको कुछ कहा और बेटा जिससे फिर ख्वाजा को क्या गया, गुस्सा आ गया। चाक को बेटा कश्मीरी में क्या कहते हैं, गुस्सा, ठीक है, गुस्सा हो गया। और फिर मिल गया हब्बा को मौका कि वो अब ख्वाजा की क्या काटेगा, नाक काटेगा। चलो तो है कमिस किरदार संस काम आयो ज्यादा पसंद। अब बेटा इनमें जितने भी रोल है ना हमारे पास, जितने भी कैरेक्टर है, ठीक है, जिस जिस कैरेक्टर ने, हमारे पास बहुत सारे कैरेक्टर है बेटा इसमें, ठीक है, नस्त में। तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर ये बेटा पूछा जा सकता है, हब ने किरदार काम आया ज्यादा पसंद, क्योंकि हब क्या था बेटा, चालाक था। चलिए नाउ चलिए बेटा वो पको गोबर में ब्रोट कुन पच उन्मुत कम संस कथन पेट खच खच होता है चाक। अब किसके बातों पर आपको ज्यादा, तो बेटा जो बादशाह जो ये ख्वाजा था ना, तो उसके बातों पर गुस्सा आएगा कि एक तो मजदूरी पे और सारा कुछ खुद ही कमा के लाओ, ठीक है, ये आजकल हो रहा है, कंपनियां कर रही है, ठीक है, कि आप हमें कमा के दो फिर हम आपको देंगे। सवाल नंबर 9 बेटा कम संस कायम पेड़ गए वो खुश, किसके काम पर आप खुश हुए। तो हब ने कायम पेड़ गए सठा खुश, तो कम संस कायम से आओ असुन, हब ने कायम पेट आओ ऐसे असुन। चले आगे नाउ, तो बेटा हमने अभी ये पढ़ा इसकी जान, ठीक है। चलिए बेटा कुछ जुमले कुछ बेटा इस पर दिए गए हैं, क्या मुहावरत के जुमले शाम दिन जितने कर भी इतना स्टाइल ब्रोट कने, हाँ दंद वजन गए लड़ाई, हाँ अशरफ ने घर वाज निश दोहाई दंद वजन आसान, ठीक है। घर कर यानी मेहनत करनी है, मेहनत करना, तरक्की मेहनत करना, ठीक है, मेहनत करके तरक्की हासिल करना, स्वच्छ रुत पट घर करान, ठीक है। या गुबर में बहुत सारी चीजें यहाँ पर बताई गई है। एक सेकेंड एक सेकेंड,
चलिए बेटा पच गोबर में ये समत वन तलबस रटन यानी गोबर में नौकरेजी दिन नौकरेजी करें ठीक है ये समत वन तलबस रटन यानी नौकरेजी रटन खोजन रोट ना बह तलबस ठीक है घर बचाउन घर बजा थाउन यानी घरस कदर करें यानी घर अपने घर की कदर करना ठीक है बलाई खरन तल वातन यानी बेटा मुसीबत नजदीक पहुंचना तो आप लिख सकते हो बेटा हाँ बलाई खरन तल एग्जाम वतित वच क्या छात वना बलाई खरन तल ठीक है वातुन वातन या वातुन ठीक है चलो आगे चलो बेटा अब जरा देखते हैं अब चलते हैं बेटा हमारा जो इम्पोर्टेंट चैप्टर है यथ रेशवारी व्यथस्था रच अब बेटा इस ये यथ रेशवारी व्यथस्था रच छना ये गोबर मेन दीनानाथ नदीम सबन सारवी खोत बेहतरीन बेहतरीन अख नज़म तो ये गोबर मेन वुचो अथ पे डिस्कस करन यथ रेशवारी कशीर रेशवर ते वनान क्या कशीर गोबर मेन वनान कशीर क्या वनान कशीर वनान रेशवर ते कशीर क शीर याद थो कशीर क्या वनान अत वनान रेशवर ये थो याद क्या वनान रेशवर क्या वनान रेशवर अत वनान रेशवर अम मूजूब ये प्राने जमाने ऋषि सूफी ऋषि बड़ ऋषि रोजान तवे वनान रेशवर व्यथस्था रच यथ रेशवार व्यथस्था कत वनान व्यथ जहल मस ठीक है सो यथ रच करान तवे मूजूब गोबर मेन सवालन हुंद जवाब सेद सेद गोड लिखमुत मगर सवालन हुंद जवाब करने ब्रोट वुचो इस गोड अमि नज़मि हुंद खुलासा अक्सर छु ना तो वना है सर अस परनयो वज खुलासा अस वनियो वज खुलासा इस दिमो गोड खुलास नजर अमि नज़मि हुंद यथ व्यथस्था यथ रेशवारी व्यथस्था रच ठीक है एक तो ब्रोट कुन गोबर मेन गोड करो अथ खुलासस पेठन डिस्कशन ठीक है वुचो गोबर मेन खुलास क्या अमि नज़मि हुंद अस वनान दबा यथ रेशवारी व्यथस्था रच दीनानाथ नदीम सबन मशहूर ओपेरा अख मशहूर नज़म नदीम सबन अत मज सठा जान तरीकस मज हज खूबसूरती बयान करमज अत नज़म मज नदीम सबन बड़ खूबसूरती सान खुशविन तरीक क्या कश्मीर खूबसूरती बयान करमज अख शार परब अंद अंद बाल वगन थज कार कत वना गर्दन थद थद बाल थोद पीकस अंद अंद बाल वगन थज कार यथ रेशवारी व्यथस्था रच बन रट रट पथ वन यार बन रट रट पथ वन यार यथ रेशवार व्यथस्था रच सन सिंद संगर रप कह माले मर्गित बाल पोश पोश कोल रादन अमृत नट नार यथ रेशवार व्यथस्था रच वुचो कित खूबसूरत वोनमुत नदीम सबन सन सिंद संगर रप कह माल माल मर्गित बाल बाल मर्गित बाल छी पोश पोश कोह रादन अमृत नट नार यथ रेशवार व्यथस्था रच या कि इशारा स्वर्ग हवा प्रारा अनवार थव नई मत कह साजस गोश रंग चर विघ्नित वन चहार यथ रेशवार व्यथस्था रच व्यथ बठ बठ द्रामच अछ दार लारान थाव नई दय अस गोश खान का प्रथ दर्शन दार यथ रेशवार व्यथस्था रच लल वाखन शुरुक दुर्दान हेंत मुसलमान हम आह गोश अथ वास रसरत पतमे प्यारे यथ रेशवार व्यथस्था रच यानी पूर पट नदीम सबन करमज कश्मीर वाखन यानी सो हिंदू मुस्लिम यूनिटी हाँ कश्मीर ब्यूटी माउंटेन्स पे कत करम सोन यथ खुलासस मज लेखन सो हेकु तुह लिखित नदीम सब वनान वनन मज यारो पन पन बन रटमित बन गई जाय नाल मत रटमित ठीक है बन रटमित बाल थंगन गई बड़न बड़न पहाड़न बाल थंगन जन त सन खच करित यानी पे तिमन सन सुन कवर करित कोह मालन पे शीन ये शाम शफक पे आफ्ताब जो सरखी शामस आफ्ताबस पे तथ पे वन शफक पे ये सह शफक पेवान जन सन सुन खून रंग फेरान खूबसूरत सन सुन सह रंग फेरान सरसी आसमानस सरसी फलकस तथ गोबर मेन ये वोनमुत कोह मालन पे शीन रोपक पट प्रजलान यानी सह शीन यमन पहाड़न पे ठीक है कोह मालन पे शीन रोपक पे रोप क्या सफेद खूबसूरत खूबसूरत शीन तिथे जन कर रोप गिलट
کوہ مز امرت کوہ مز کیا گو یمن کوہن مز لکٹ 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 جوی پکان آب شین چھنا گلان تتھ وونمت نادم صبن امرت کت ونان آب حیاتس کت ونان میانو گوبرو امرت کیا گو امرت گو آب حیات یتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ ونان آب حیات کٲشرس ام کیا ات ہمالیہ کس آبس وونمت یمن جاین وونمت آب حیات وونمت تو سرگ ہوا وار پراران تو اگر تُہۍ وٕچھو نا سُہ جنتُک ہوا چھُ کٔشیٖرِ منٛز یِوان لبنہٕ ویٚتھِ بٔٹھۍ چھِ زنانہٕ خانقاہ تہٕ پرٛٮ۪تھ خانقاہ تہٕ پربت کُن پکان یعنی وۄنۍ اگر وٕچھو ویٚتھِ بٔٹھۍ ویٚتھ ما چھِ لۄکٕٹ مۄکٕٹ أڑۍ چھِ خانقاہ مولاہس کُن یعنی دۄنوے ییٚتہِ چھِ ہیٚندِ تہِ تہٕ مُسلمان تہِ یِوان لبنہٕ دۄنوے چھِ پنٕنۍ پنٕنۍ پٲٹھۍ پننِس رۄبس گاران پتہٕ چھِ ونان ہیٚندِ تہٕ مُسلمان چھِ یِکوٹ روزان ویٚتھ آیہِ للتا دتس تہٕ بڑٕ شاہ صٲبس تہِ پسنٛد یعنی للتا دت یُس کٔشیٖرِ ہُنٛد ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ بادشاہ اوس واریاہ بوٚڑ بادشاہ رُت بادشاہ اوسمُت کٔشیٖرِ ہُنٛد اگر تُہۍ وٕچھو تٔمۍ سٕنٛدے وقتہٕ چھِ ییٚتہِ للتا پوٗر تہِ یا ییٚتہِ أسۍ وٕچھو ییٚتہِ کیاہ چھِ ونان واریاہ بِلڈنٛگ آمژٕ بناونہٕ تِم گٔے وۄنۍ کیاہ چھِ اتھ ونان مسمار تہِ بوٚڑ بادشاہ للتا دت چھُ اوسمُت پننہِ وقتُک ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ بہتریٖن بادشاہ ٹھیٖک چھا ییٚمِس متعلق چھُ انشاء اللہ زانو کُنہِ ساتہٕ للتا دت اوس کٔشیٖرِ ہُنٛد مشہوٗر 753 پٮ۪ٹھ 750 پٮ۪ٹھ 753 تانۍ کٔر أمۍ کٔشیٖرِ حکوٗمت أمۍ سٕنٛدسٕے وقتس منٛز بنے وانگٹ وغیرہ جایہِ واریاہن مندر بنے نٔے عمارژٕ بنے تمہِ ساتہٕ ٹھیٖک چھا بڈشاہ اوس زین العابدیٖن بڈشاہ 15ہمہِ صدی ہُنٛد ساروی کھۄتہٕ مشہوٗر بادشاہ ٹھیٖک چھا تہٕ سنگر چھِ ونان بڑٮ۪ن تھدٮ۪ن بالن ٹھیٖک چھا تہٕ پتہٕ چھِ کِتنس ونان ہیٚندِ مُسلمان چھِ یِکوٹ روزان ویٚتھِ آیہِ للتا دتس تہٕ بڈشاہس تہِ پسنٛد تہٕ ٲخرس پٮ۪ٹھ چھُ ونان ویٚتھس تھا چھےٚ ریشہٕ وارِ یعنی کٔشیٖرِ حفاظت کران وٕچھتو وۄنۍ پانے پٔکتو وۄنۍ گوٚبُر میون برونٛٹھ کُن وۄنۍ چھنہٕ میانہِ وننٕچ ضروٗرت کینٛہہ وۄنۍ ہیٚکِو تُہۍ پانے سوالن جواب دِتھ ٹھیٖک چھا پٔکتو وۄنۍ برونٛٹھ کُن وۄنۍ کیاہ ونان وۄنۍ چھِ ونان ییٚتنسن ریشہٕ وارِ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ اچھا سوال زن پرژھِ ریشہٕ وارِ کیاہ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ ریشہٕ وارِ چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ سۄنہٕ سٕنٛدۍ بٔڑۍ بٔڑۍ بال کۄپہٕ رۄپہٕ کوہ مالہٕ سرسبٕز جنگل مرگہٕ چھِ ونان کمن مرگہٕ چھُنہٕ گوٚبُر میون کُنہِ ونان مرگہٕ چھو پتہ کتھ چھِ ونان مرگہٕ چھِ ونان أسۍ سبزا سبز مٲدانن گُلہٕ مرگ مرگ چھِ ونان مٲدان سبز سبز مٲدان اچھا ویٚتھس تک کتھ چھِ رٲچھ کٔشیٖرِ لۄکچہِ لۄکچہِ کورِ چھےٚ ویٚتھِ بٔڑۍ بٔڑۍ خانقاہس کُن درشنس پکان ٹھیٖک چھا ہیٚندۍ تہٕ مُسلمان پتہٕ چھِ ونان ییٚکیاہ سوال ییٚتنسن اتھواس کمو چھُ رٔژھرومُت ہیٚندیو تہٕ مُسلمانو چھُ اتھواس رٔچھرومُت ویٚتھ کمن کمن رازن کھٔژ ٹارِ ویٚتھ کھٔژ للتا دتس تہٕ بیٚیہِ زین العابدیٖن بڈشاہس ٹارِ پٔکتو برونٛٹھ کُن نہ چھِ کتھے نہ چھِ کہیٖنۍ پکان چھُ گوٚبُر میون برونٛٹھ کُن پراران ٹھیٖک چھا جایہِ پٔرِو پتہٕ چھِ ونان ویٚتھ کھٔژ پتہٕ چھِ ونان جایہِ بٔرِو تِم چھِ اتنس دِتھ سورگہٕ ہوا اتھ چھِ گوٚبُر میون یِم تۄہہِ آلریڈی دِتمٕتۍ چھُ پوٗرٕ نظم پٔرِتھ ہیٚکِو تُہۍ یہِ پانے آرام سان بٔرِتھ تہٕ یہِ چھُ ایگزامپل تُہۍ ہیٚکِو یتھ سکریٖن شاٹ تُلِتھ تُلۍ تو سکریٖن شاٹ تہٕ بٔرۍتو تِم وٕچھتو پٔکتو برونٛٹھ کُن پتہٕ چھُ گوٚبُر میون ونان یہِ کیتنسن ییٚلہِ أسۍ برونٛہہ کُن پکو پتہٕ چھِ کینٛژن سوال ویژھنے کٔرِو لل واکھن سۭتۍ شُرُک قُدُر دانے لل واکھ کمن چھِ ونان مےٚ ووٚن پٔتمہِ لٹہِ تہِ اگر تۄہہِ یاد آسیو سانہِ أکِس ٹاچھِ تہٕ مشہوٗر معرف اکھ فیمیل پوइट ہے ایک فیمیل پوइट ہے بیٹا کشمیر کی جسے کیا کہا جاتا ہے جسے لل دید کہا جاتا ہے لل دید بھی اور للیشوری اور لل عارفہ کے نام سے یہ مشہور ہے لل دید چھ مشہور یاد تھٲیزو کیا چھُ گوٚبُر میون یہِ چھِ مشہور لل عارفہ لل دید یہِ چھِ بڑٕ مشہور اس کے کلام کو بیٹا لل واکھ کہا جاتا ہے کیا ونان گوٚبُر میون لل واکھ چھِ اتھ أسۍ ونان یہِ تھٲیزو ذہنس منٛز تٔمِس کلامس چھِ لل واکھ ونان تہٕ لل واکھ تہٕ بیٚیہِ شیخ شرُک یعنی شیخ العالم علیہ رحمت سندس کلامس جو علمدار کشمیر ہے بیٹا شیخ العالم ان کے کلام کو شیخ شرک کہا جاتا ہے تو بیٹا ان شیخ شرکیوں کو ٹھیک ہے انہیں در کہتے ہیں بیٹا بہت ہی مہنگا ہیرا ہے تو انہی کے دانے ہیں یہ دونوں انہی کے دانے ان میں انسانیت کی بات کی گئی ہے ان میں بیٹا ہیومینٹی کی بات کی گئی ان میں بیٹا پیس کی بات کی گئی ہے سبق پڑھنے کی بات کی گئی ہے ہر کوئی چیز ڈسکشن ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہیز بین ڈسکسڈ ان دیز بیوٹیفل اسٹینزاز ان دیز بیوٹیفل پوئمز ان دیز بیوٹیفل sayings ٹھیک ہے as far as Lal Ded and as far as the Sheikh Al-Alam is a concern both the poets have a great legacy they left for the people of the Jammu and Kashmir not for Jammu and Kashmir خالی جموں کشمیر کے لوگوں کا حق ان پر نہیں ہے پوری دنیا کا ان پر حق ہے انہوں نے اہنسا کا سبق سکھایا ہے انہوں نے 7ویں 8ویں یا بیٹا آج سے 700 سال 800 سال پہلے جو کچھ انہوں نے دیا ہے نا وہ آج کے زمانے میں کوئی نہیں دے سکتا وہ ایکتا کی بات کرنا ٹھیک ہے یونٹی پیس
उसी चीज को बेटा यहाँ पर कोशिश की गई है नादिम साहब के जरिए एक समाप्त करने की। तो बेटा इसी तरीके से फिर कहा गया यथ शहरस मच दीनानाथ नादिम वनान ज कशीर अंदर च हजरत शेखुल आलम त लाल दिद हिंद वाक छट मारन रलित मिलित रोजनुक बाज दीवान। जो बेटा मैंने बातें कही ना वही यहाँ पर है। तरेश वार छ यथ वही बात यहाँ पर है। तो मुसलमान पानवन अथवास करित यकजा रोजान तरेश वार छ व्यथ रच रोजित व्यथ नहीं करियो व्यथ मर मंज खच प्रत अकिस टारे। यानी जो जम्मू कश्मीर की बेटा जम्मू कश्मीर के अंदर जो जहलिम है व्यथ है ठीक है ये हर एक के आंख को भाई ये हर एक को बड़ी पसंद आई। हो गया क्लियर? नथिंग वरी नथिंग टू बी वरी। ठीक है चले आगे। तो चलो बेटा अब जरा यहाँ पर म्यून गांव मजमून है बेटा। हमने कहा था पिछली बार भी हमने ये डिस्कस किया है ऑलरेडी। ठीक है अपने गाँव के मुतालिक बेटा लिखना है। चलो एक दो सेंटेंस में यहाँ पर बताऊंगा मेरा गाँव कैसा है कहाँ है किस डिस्ट्रिक्ट में किस तरफ है कश्मीर के। ठीक है फिर कहा गया है वहां पर खूबसूरती क्या है वहां के मुतालिक लिखना है वहां के बाग वहां के कोई शायर है ठीक है लिखने वाले तो उसी चीज के बारे में आपको लिखना है। कितना दूर है कितने एरिया कितने लोग पढ़े लिखे हैं कैसे जिंदगी यहाँ पर गुजारते हैं वही सारा कुछ बेटा। कितने स्कूल है और क्या एजुकेशनल रेट है वो आपको इसमें लिखना होगा। ठीक है इवन के बेटा यू पीपल कैन टेक द स्क्रीनशॉट आई विल रिमेन हियर इट विल रिमेन हियर 2 मिनट 1 सेकंड। चलिए बेटा स्क्रीनशॉट लीजिए और घर पे आप पढ़िए। ये बहुत आसान है कोई बड़ा किस्सा नहीं है ये एग्जाम्पल के तौर पर हमने लिखा है। आपको कुछ और भी पूछा जा सकता है जरूरी नहीं आपको यही पूछा जा सकता है। पक्यो गोबर में ब्रोट कुन। ठीक है चलो निशाद बाग में बेटा निशाद बाग डाल के सर डाल सर के बठिस पैठन श्रीनगर शहर पैठन 6 मील दूर है। ये बाग मुगल बादशाह जहां शाही जहानन वजीर आजम आसिफ खान 1634 में तमीर कोरमत एम बाग तर्ज। अगर बेटा आपने पढ़ा होगा निशाद बाग के बारे में तो आप उसके बारे में लिख सकते हो। ठीक है तो ये बड़ा खूबसूरत है बाहर कश्मीर के बाहर सैलानियों को बड़ा अपनी तरफ लुभाती है। ठीक है ये कश्मीर का मीरास है। यहाँ पर फंवारे है ठीक है कुदरती तौर इमारतें बनाई गई है। ये बहुत ही अच्छी जगह है। ठीक है लोग यहाँ पर घूमने आते हैं बाकी चीजें। ठीक है चले आगे। नाउ नेक्स्ट है बेटा ठीक है हिमल लफ्जन हिशी आवाज। फिर कहा गया कि कुछ लफ्जों की एक जैसी आवाज है वो जरा बेटा वो आवाज देखते हैं। ठीक है जरा देखते हैं हुवश रुवश हुवश तार नार गार पत क्या ना लिखियो 5 हम आवाज लफ्ज दुवश जुवश तुवश हाँ इथी लफ्ज लिखो ठीक है नोश मिसाल बुवश जुवश ये मैं लिखो ना बदल लिखो बुवश जुवश रोश पोश इथे बदल बदल लिखो हर तार मार सार वार कार वार तो करा क्या ठीक है नार बार तार जार विजार ठीक है इथे पे पकान गोबर में ब्रोट कुन पक तो ब्रोट कुन तो पको ब्रोट कुन। हवाई जहाज ठीक है हवाई जहाज चल कत करान गोबर में हवाई जहाज ठीक है हवाई जहाज क्या हवाई जहाज मुतलिक हवाई जहाज हो तो पता हवाई जहाज क्या ठीक है एरोप्लेन बेटा एरोप्लेन के बारे में यहाँ पर एक सबक दिया गया है। ठीक है तो बेटा इंसानी जरूरत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी ये। ठीक है तो इसी के मुतालिक बेटा कुछ सवाल दिए गए हैं कब ये बनाया गया था किसने बनाया था क्या कुछ हुआ था। ठीक है तो यहाँ पर पहले हम इन क्वेश्चंस को डिस्कस करें या बेटा हम इसके खुलासे को पढ़े। ठीक है चलिए हम जरा बेटा 1 बाय 1 देखेंगे इसके खुलासे को पढ़ेंगे थोड़ा। ठीक है इसके ऊपर जो खुलासा हमने बनाया है उसको जरा बेटा देखते हैं। ठीक है तो जरा बेटा देखते हैं हवाई जहाज एक फायदा। हवाई जहाज इंसानी एजादुक अक बेहतरीन शहकार ये बेटा एक इंपॉर्टेंट शहकार है। ठीक है अम के जरिए इंसान हवास मज जानवरन हंद पट वुड़ो करित हेकान है ना बेटा उड़ पाता है। हवाई जहाज में सफर करनस छु बड़ मजे यवान। हवाई जहाज की बदौलत हो इंसान कम वक्त में 7 बुध मील सफर करित। ठीक है अम बगैर हवाई जहाज न सिर्फ लूकन योत बल्कि ओल योत चीजन वगैरह पकनानस में मददगार सपदान योताम आम लूकन हुंद फायदा तूत कुन मुल्क किस फौजा जल्दी सरहदस ताम वातनस मज मदद मिलान। हर का इंसान यछान सह कर हवाई जहाजस मज कम अख सफर। ठीक है अत मज सफर कर महफूज तो आसान। जहाजस मज ये हाँ नफर सफर करान तस बासान जन तह कुन कमरस मज बिहित आसान। अत मज खदमतगार तसान यमन एयर होस्टस वनान। ठीक है इथे पे गोबर मेन अत मुतलिक आमुत पत वन वो वुचो गोबर मेन
क्वेश्चन कह आमत अत मुतलिक दिन तमें करो एजस कस क्या टाइम वनकस तूत कह एग्जामिनेशन टाइम जबरदस्त नजदीक पे वन वुडनुक शौक पूरा करने बापत कुछ सामान बनो इंसान गोडनेथ वुडनुक शौक पूरा करने बापत कुछ सामान बनो इंसान गोडनेथ तो सोदे सोदे आमत वन वुडनुक शौक पूरा करने बापत बनो इंसान अख बड़ फकबाल बानस किन ठीक है बूस कान अत निब्र कागज लगित अंद अंद किन कपुर दोम सवाल वन गुबारस मज बिहित वुडनुक गोडनुक तजुर्बह कमो कोर गुबारस मज बिहित गोडनुक तजुर्बह कोर फ्रांस क्यों दयो बायो हाँ इन राइट ब्रदर्स तक गोडनुक हवाई जहाज कमो बनो गोडनुक हवाई जहाज बनो अमेरिका दयो बायो वेल राइट ऑल राइट वन नाव राइट ब्रदर्स ते वनान ठीक है पक तो गोबर मोन ब्रोट कुन पे वन सवाल नंबर 4 हवाई जहाज में सफर करने से क्या फायदे हवाई जहाज में सफर करने यह फायदे कि इंसान घंटन सफर मिनटन में तय करान यानी अम वक्त बचान मुहावरत इस्तेमाल वट अन तमलाउन ठीक है वट अनन ड्रोन हवित ओन सजादन तारेक वट रुख फिर बेस तरफस कुन गन ठीक है पक तो गोबर मोन ब्रोट कुन पे इथे पे मुहावरे हेको पान मतलब गम तुम दिन आमत किताब मज मुहावरन करो जबरदस्त प्रैक्टिस इन मुहावरों की बेटा जबरदस्त प्रैक्टिस कीजिएगा ठीक है दिल रावन परेशान गन देखते हैं ना बेटा कमजोर बच्चन इम्तिहान नाव बूझ दिल रावान दिल दजन अफसोन कर कह चीज रावन अक्सर इंसान दिल दजान ठीक है क्या दिल फुटन नरमी पैद गन ठीक है दिल फुटित गि रबस मंगुन दिल नेरन शोक गन ठीक है बहुत सारी चीजें है बेटा ठीक है चलिए आगे now moving to the another thing that is जुमला वारिया लोग आए ठीक है ग्रंज बावत तो बेटा यहाँ पर बताया गया है कि क्या क्या है तो बेटा जरा बताइए वारिया क्या है ये ग्रंज बावत है हमने पिछली बार कहा था बावत की ठीक है फकबाल 10 रुपयन क्या है बेटा जत दहन ज फकबाल ज बेटा ग्रंज है दाते है ठीक है चलिए बेटा अन कम क्या है बेटा ये ग्रंज नावत है तिमो तुल सेठा क्या है बेटा ग्रंज नावत है अख हफ्त लगे तोर वातनस ये क्या बेटा हफ्त गोबर मोन ग्रंज ठीक है ग्रंज मतलब गिनती है बेटा ठीक है चलिए हो गया क्लियर चले आगे मेरा बेटा तो चलिए हवाई जहाज हमने डिस्कस किया अब जरा आगे चलते हैं नाउ मूविंग टू द अनदर अब जरा बेटा रेडियो के फायदे यहाँ पर बेटा हमने कुछ एक इंपॉर्टेंट रेडियो के फायदे पर एक ऐसे बनाया है कि आपको बेटा ये फायदा दे सकता है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बेटा रेडियो इजाद सब्दन सत वत इंसान बहुत सारे फायदे इंसान को मिले रेडियो फायदे टेलीविजन मुकाबला वारिया हल्का ये बेटा हल्का होता है इट इज मूवेबल इट इज इजी टू कैरी इट गिव्स वेरियस इंफॉर्मेशन ठीक है ये इंफॉर्मेशन दिवान और पकन थकान है ना बेटा यहाँ पर खाली आवाज सुन सकता है ठीक है और आवाज से बेटा आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन हासिल हो सकती है ज़राअत के मुतालिक क्लाइमेट के मुतालिक ईच एंड एवरीथिंग देयर आर सेवरल प्रोग्राम्स हाँ मल्टीकलर प्रोग्राम्स आर देयर खेलों के मुतालिक और बेटा बहुत सारी चीजों पर और इंसान को हर तरह की इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिलती है आप यहाँ पर गाने सुन सकते हो ठीक है दुनिया के इवन कि टीवीएस को नजर थी इंसान अच्छन गाशस पे प्रॉब्लम मगर ये रेडियो तम मुजर असरात कह अमे अलाव रेडियो बेशुमार फायदे अत पे साइंसी मजामीन पर बेटा प्रोग्राम आते हैं इंफॉर्मेशन आती है न्यूज आती है ठीक है नाउ लेट अस मूव टू द अनदर कशीर हिंज क्या पुरानी इमारत अब कश्मीर की कुछ पुरानी इमारतों के बारे में चैप्टर है बेटा ठीक है उनमें स्पेशली अगर बेटा आप देखोगे मार्थड एक इंपॉर्टेंट है ठीक है खानकाए मोहल्ला एक इंपॉर्टेंट है उसके बगैर बेटा जामिया मस्जिद अब जरा बेटा देखेंगे ठीक है आसार कदीमा काच वना बेटा एक डिपार्टमेंट है ठीक है जिसे हम आसार कदीमा कुछ पुरानी जो इमारतें होने उन्हें हम आसार कहते हैं और कदीमा पुरानी तो पुरानी इमारतों को पुराने जमाने की कुछ जो कदीम चीजें हैं उनको हम आसार यानी उस जमाने के जो आसार है उस जमाने के जो मौजूद हमारे पास एविडेंसेस है उन्हीं को हम आसार कदीमा कहते हैं तो पुराने जमाने के निशाना नीमन मज दोबराना आमद वारिया इमारत शामिल बहुत सारी चीजें हैं बेटा कुछ दबी हुई है ठीक है कुछ अभी हमारे पास है तो उन सारी इमारतों को उन सारी चीजों को हम आसार कदीमा कहते हैं ठीक है आसार कदीमा जिसमें पुराने जमाने के आसार मौजूद हो हरवन यम ताल टल अथ आम यानी बेटा जो हमने पाई है तिमन पे कत शक्ल खनित यानी उन पे कितनी शक्लें खोद के है जो हमें हरवन में मिली है हरवन यम टल अथ आम ठीक है अथ आम तिमन पे वारियन पोशन जानवरन तो इंसान हज शक्ल खनित गो क्लियर पक तो गोबर मोन ब्रोट कुन पे सवाल वनान हरवन क्या बोध इलमो
त्राम पटन पेट खन्नोमुत। अच्छा, जो बौद्ध आलिम थे, जो कश्मीर में बेटा जो एक पहली बौद्ध बहुत बड़ी बौद्ध कॉन्फ्रेंस हुई थी, ठीक है, तो बेटा यहाँ पर तो अभी बौद्ध एक साइड भी है जो बड़ी मशहूर है बेटा, कनी शहर में, आप वहां पर भी जा सकते हो, परहासपुरा में, वहां पर बहुत बड़ा, जिसे पांडव लहर भी कहते हैं, ठीक है। हरवन क्या ओस बौद्ध इल्मो त्राम पटन पेट खन्नोमुत। हरवन ओस बौद्ध इल्मो त्राम पटन पेट बौद्ध मत के नव सर मर्तब करना आमित उसूल खन्ने में। अब पुराने जमाने में बेटा कॉपर प्लेट्स का बड़ा इस्तेमाल होता था, ठीक है। कॉपर प्लेट्स बेटा किसको दी जाती थी, जब कोई खास चीज होती थी ना जिसको बिल्कुल बहुत टाइम के लिए आपको प्रिजर्व करना होता था, तो वो कॉपर प्लेट्स पर खुदवाया जाता था। त्राम पेटिस पे खन्ना क्या सो मिटाव क्या सो भी वारियास कालस रोजान। तमे मूजूब गोबर मोन वनकस पे मुहावरे कि हे बह हमें त्राम पेटिस पे लिखित। कश्मीर मज कंटिन्यूसली ये मुहावर बड़ा मशहूर, क्या बह हमें त्राम पेटिस पे लिखित वन, क्या हमें लिखित त्राम पेटिस पे हमें लिखित, याद थो मे कुन क्या वन त्राम पेटिस पे हमें लिखित, त्राम ठीक है। वापस ही बेटा करते हैं, इससे तो कुछ नहीं होगा बाबू। चलो, कश्मीरी में बड़ा मशहूर है बेटा त्राम पेटिस पेट। पेटिस पेट लिखुन। त्राम पेटिस पे लिखनुक मतलब क्या गो, यानी सु चीज इस पर मिनट आस। तो बेटा जब पर मिनट, ये उसूल भी पर मिनट थे इनके हिसाब से, तो बेटा इसीलिए इन्होंने वो किस पर लिखे थे, कॉपर प्लेट्स पर लिखी जाती थी। मारतंड मंदोर वुचित क्या इंसान हैरान गछान। तो बेटा जो मारथन में है ना, जो वहां पर बड़ी बड़ी इमारतें हैं, तो बेटा मारथन मंदिर जो है ना, ठीक है, उनको देखकर इंसान हैरान क्यों होता है। तो मारथन मंदोर वुचित इंसान अव किन हैरान गछान, तो सोचान चन चन बजन बजन शिलन यानी कनी पलन, जो बड़ी बड़ी वहां पर जो बड़े बड़े बेटा पत्थर के, जो बड़े बड़े पत्थर है ना, ठीक है, उन्होंने कैसे उनको आपस में जोड़ा होगा, और बेटा इनसे कैसे बड़े बड़े मंदिर, इन्होंने इतना बड़ा मंदिर इन्होंने तामीर किया है, ठीक है, ये बड़ा हैरान करने वाला है। चलो बेटा, फिर खानका मौला के मुतालिक, खानका मौला कहाँ पे, खानका मौला बेटा श्रीनगर, जनकदल, फतेह कदल के दरमियान बेटा, वेथ के बिल्कुल जो राइट साइड है वहां पर है, ठीक है। खानका मौला श्रीनगर मा जनकदल तो फतेह कदलस दरमियान वेथ हिंदिस दशनिस बठिस पेट वाका। सवाल, सालिया माज क्या कोर खानका मौला नव सर तमीर करने खतर, नार लगन पत कोर सालिया माज पनुन जेवर तो दाश नदाश कनित खानका मौला नई सर तमीर। श्रीनगर जामिया मस्जिद मज कत नफर एक साथ नमाज 33,333 नफर एक साथ अत नमाज हेकान परित। एक तो गोबर मोन ब्रोट कुन पे गोबर मोन वन ये क्राउल। क्राउल क्या गो सब्जेक्ट मे ऑलरेडी ग्रामरस में डिस्कस करनो ग्रामर किस वीडियो मज बे एक लट कर तुहद मूजूब इतनस थोड़ा बहुत डिस्कस क्या वन मिसाल इतनस वन क्राउल सब्जेक्ट सु नाउत या परनाउत युस जुमलस मज काम करन वलिस बयान कर सब्जेक्टस यानी बयान कुछ काम करान, ठीक छा। मदीहा छ बत खेवान, मदीहा छ यथ मज सब्जेक्ट छ ना, मदीहा छ बत खेवान, खेवान क्या छ, ठीक छ। मदीहा क्या छ करान, मदीहा क्या छ करान, मदीहा छ बत खेवान छ ना, मदीहा छ सब्जेक्ट, खेवान छ काम छ ना, क्राउल फेल छ। तो छुक बात वनान बात वन सु त्रेश चवान, ठीक है। यमन मज मदीहा च सु क्राउल छ ना वन क्या च क्राउल, ठीक, बे कह सु क्राउल। वुचता गो मन क्रामुत क्या गो ऑब्जेक्ट, यथ पेट काम यस काम ये क्या वनान युस नाउत या परनाउत यस पेट काम करने यी बयान करने, ठीक है, कंस पेट बयान करने। मिसाल शुर छु माज छारान, शुर छु माज छारान, नजर थयो शुर क्या छु, शुर छु सब्जेक्ट, शुर छु माज छारान, ये कितना वनान शुर क्या छु, शुर छु यमन जुमलन मज माज मोज क्या छु, शुर क्या छु, शुर छु सब्जेक्ट, मोज क्या छु, माज पे छारान, माज गो मोज क्या छु, मोज ऑब्जेक्ट छना यतसन। बुछुस चूंट खेवान, बुछुस चूंट, चूंट छु खेने यवान गो चूंट क्या छु गोबर ऑब्जेक्ट। सु छु बात वनान, बात क्या छु, बात छु ऑब्जेक्ट। यमन जुमलन मज माज चूंट बात क्रामुत, ठीक छ, यम छ क्रामुत वनान, क्रामुत ऑब्जेक्ट। तो क्राउत, क्राउत क्या गई काम, मिसाल खेवान काम वनान काम छना
تھو تو گوبر میون نظر شر چھ ودان ودان کیا چھ یت مز ودن چھنا ام سند موجوب ایتس کالس اخ کٲمٕے ٹھیک چھ ین تُہۍ وۄنۍ صبحٕکۍ پٮ۪ٹھ لٲگِو ودُن تہٕ پتہٕ دٔپِو ہے اَسہِ حظ کٔر کٲم یمن جملن مز کھیوان ونان تہٕ ودان کراوُت کراوتٕکۍ زٕ قٕسم ٹھیک چھ کراوُت یعنی تتھ چھِ أسۍ ونان گوبر میون تراوُن کراوُت یعنی ٹرانزسٹیٹو ورب تہٕ بیاکھ چھُ رُکوُن کراوُت ٹھیک چھ انٹرانزسٹو ورب تہٕ تمنٕے مز چھُ گوبر میون کینٛہہ ذکر آمٕژ کرنہٕ یہ چھُ اَسہِ آلریڈی پٔتمِس ویڈیوس منٛز ڈسکس کوٚرمُت ٹھیک چھ کراوُل کراوُت ٹھیک چھ یم چھِ اَسہِ آلریڈی ڈسکس کٔرمٕتۍ تُہۍ ہیٚکِو گوبر میون یہ وٕچھِتھ تہِ یُس اَسہِ لیکچر کوٚرمُت چھُ یُس اَسہِ ویڈیو لیکچر یُس اَسہِ گرامرُک ویڈیو چھُ تتھ منٛز چھُ یہِ سٲلِم ڈسکس آمُت کرنہٕ پتہٕ ونان گوبر میون ییٚکیٛاہ ییٚتنَس پانڈو لر پانڈو لر چھِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدٮ۪ن مختلف جاین اندر لبنہٕ یِوان یہِ چھنہٕ أکسٕے جایہِ لبنہٕ یِوان کینٛہہ پانڈو لرِ لرِ گوٚو مکان پانڈون ہٕنٛدۍ مکان یم لرِ چھِ انجینئرنگ تہٕ وۄستٲدی ہٕنٛدۍ کمال ہاوان تِکیازِ بجہِ بجہِ کنہِ اکھ أکِس سۭتۍ واڑ دِتھ چھِ یم لرِ بناونہٕ آمژٕ مارتھن مندرس چھِ عام پٲٹھۍ پانڈو لر ونان امہِ علاوٕ چھِ پٹن تہٕ وونتی پوٗر کٮ۪ن مندرن پانڈو لرِ وننہٕ یِوان وُنہِ تہِ چھِ اور زِ مارتنڈ پانڈو لرِ چھِ پانڈو راز رام دیون تعمیٖر کرنٲمٕژ پانڈو لرٮ۪ن ہٕنٛدۍ دلکش نظارٕ چھِ انسانس زن تہِ پانس کُن لمان پتہٕ چھِ ونان خانقاہ مولاہس متعلق خانقاہ مولا کیاہ چھِ خانقاہ مولا چھِ اکھ مشہوٗر خانقاہ یہ چھُ سرینگرس منٛز زٲنہٕ کدل تہٕ فتح کدلس درمیان واقع امِچ بُنیاد آیہِ حضرت میٖر محمد حمدانی سٕنٛدِ دٔسۍ تراونہٕ سلطان حسن شاہ سٕنٛدِس دورس منٛز گوٚو خانقاہ نار لگنہٕ سۭتۍ شہیٖد خانقاہس نوِ سر تعمیٖر کرنہٕ باپتھ کوٚر سلطان محمد شاہ سٕنٛزِ خاندارنہِ صالح ماجہِ پنُن زیور تہٕ داش نداش خرچ داش نداش گوٚو یہِ تہِ تٔمِس جو کچھ اس کے پاس تھا جو صالح ماں کے پاس تھا صالح ماج کے پاس تھا اس نے وہ سارا خرچ کر دیا اور خانقاہ کو نئے سرے سے تعمیر کروایا خانقاہ معلچ مسجد چھِ سۄنہٕ میٖلہِ سۭتۍ اورادِ فتح تہٕ قرآن شریٖفٕکۍ آیات لیکھِتھ وٕچھِو تُہۍ پانے گوبر میون آز آسہِ شرکُک فتح لوٚگمُت ٹھیک چھا پٔکۍ تو برونٛٹھ کُن پتہٕ کیاہ ونان خٲلی جاے بٔرِو خٲلی جاے چھِ گوبر میون تورٕ آمژٕ دِنہٕ چھنا مۄنجہِ گوٗلۍ بناوٕنۍ وٲلِس چھِ مۄنجہِ گور ونان ٹھیک چھا مۄنجہِ گوٗلۍ کیاہ چھِس ونان مۄنجہِ گوٗلۍ بناون وٲلِس چھِ مۄنجہِ گور ونان ژادر ونن وٲلِس چھِ وووُر ونان ٹوپہِ کٲم کرن وٲلِس چھِ ٹوپہِ گور ونان قٲلیٖن ونن وٲلِس چھِ قٲلیٖن باف ونان سۄنہٕ وس بناون وٲلِس چھِ سۄنُر ونان بانن کلاے کرن وٲلِس چھِ کلاے گور ونان ترامہٕ بانہٕ بناون وٲلِس چھِ ٹھاٹھُر ونان میٚژِ بانہٕ بناون وٲلِس چھِ کرال ونان پتہٕ چھِ ونان نَیہِ تیٖر رچھن وٲلِس چھِ پۄہل ونان چھِنہ ونان پٔکۍ تو رنگ کرن وٲلِس چھِ رنگُر ونان پلو روٚف کرن وٲلِس چھِ روٚف ونان آب سارن وٲلِس چھِ پٲنیُر ونان تہٕ پتہٕ کیاہ چھِ ونان زیُن ژٹن وٲلِس چھِ ٲری کش ونان تٔمِس چھُ امہِ بغٲر یہِ تہِ ونان تٔمِس چھِ أسۍ میٚنزُر تہِ ونان میٚنزُر ٹھیک چھا نمدٕ بناون وٲلِس چھِ نمدٕ گور ونان ژۄچہِ بناون وٲلِس چھِ کاندُر ونان ٹھیک چھا ٲری کش چھُ الگ یہِ چھِ ونان زیُن ژٹن وٲلِس چھِ میٚنزُر ونان ٹھیک چھا ییٚتنس کٔرزیٚو یہِ ٹھیک پٔکۍ تو گوبر میون برونٛٹھ کُن پتہٕ کیاہ ونان پٔکۍ تو برونٛٹھ کُن تہٕ پکو جامع مسجد سٲنِس شہرس منٛز چھِ اکھ سٮ۪ٹھاہ پرٲنۍ مسجد یتھ جامع مسجد چھِ ونان تہٕ بٔڑ مسجد تہِ چھِ یِم مسجد بنٲو سلطان سکندرن 1402 عیسوی منٛز نار لگنہٕ کہِ وجہ گٔے مسجد 2-3 پھِرِ شہیٖد اورنگزیب نِس دورس منٛز آیہِ یہِ نوِ سر تعمیٖر کرنہٕ جامع مسجد چھِ مقٲمی مُسلمانن ہٕنٛز فنہِ تعمیٖرٕچ اکھ بہتریٖن مثال اتھ مسجد منٛز چھِ 33,333 نفر نٮ۪ماز ہٮ۪کان پٔرِتھ بیک وقت امہِ مسجد ہُنٛد پش چھُ 368 تھمبن پٮ۪ٹھ رٹنہٕ آمُت جامع مسجد چھِ شخصی راج نِشہِ آزٲدی ہُنٛد اکھ اہم مرکز ماننہٕ آمُت پٔکۍ تو گوبر میون برونٛٹھ کُن آفت آفٕژ یعنی وٲحد تہٕ جمع ناوٕتۍ امارت فتارت خصلت خصلٕژ عظمت چِٹھ چھِ اَسہِ آلریڈی ڈسکس کٔرمٕژ ٹھیک چھا یِم چِٹھ چھِ اَسہِ سارے ڈسکس کٔرمٕژ شرُکٮ۪ن پٮ۪ٹھ وٕچھو گوبر میون شرُکۍ کتھ چھِ ونان حضرت شیخ نوٗردیٖن نوٗرانی سُنٛد یُس کلام چھُ تتھ چھِ گوبر میون شرُکۍ ونان ٹھیک چھا اتھ کلامس منٛز چھِ اللہ تعالیٰ ہس سۭتۍ خاص محبت دُنہِچ بے وفٲیی تہٕ ٲخرتٕچ فکر بیترِ بیان کرنہٕ آمٕژ وٕچھِو گوبر میون صبح پھوٚل تہٕ رات گٔے آدا ادٕ کیو روٗدُکھ رادا دِتھ بنٛگ تہٕ صلات کر مالہِ آدا جنتس نِنے نِنیو نادا دِتھ
ٹھیک ہے یہ گوبر میون شیخ العالم علیہ رحمہ سند کلام پک تو گوبر میون نیکسٹ چیپٹرس پہ ڈاک وول ہاں ڈاک ولس متعلق سوال تو گوڑ وچو امیک سوال جواب پتہ کیا ونان گوڑے دپان سوال ڈاک ولس کہز خبر اتر چھ پرسنہ یوان ڈاک ولس چھ روم اشر آمت صبحان خبر پرسنہ یوان سوال روم اشر آمت صبحان کت اس روم اشر آمت صبحان اس پنجاب گمت پرانہ زمان اس پنجاب گژھان تو پتہ ڈاک ول چٹھ تم تت پہ بچار چٹھ لکھنوان پتہ اس یہ کنس پنڈت صبس نشان یا پیر صبس نش پرنہ یوان لوک اس ان پڑھ ٹھیک ہے پتہ دپان یم پرانہ زمانک یم سن پنڈت جی تو بیٚیہِ ٲسۍ نا یم پیر دپان تم ٲسۍ دۄہس کرناوان کٲم تہٕ پتہٕ ٲسۍ تٔمِس بِچٲرِس چِٹھۍ پران تُہۍ وٕچھِو پانے ان پڑھ روزنٕکۍ فٲیدٕ نۄقصان کۭتیاہ ٲسۍ ٹھیک چھا چلو سوال نمبر 3 چھِ ونان ڈاک وٲلِس کیاہ آو بخشش رنگ دِنہٕ ڈاک وٲلِس آو کنہٕ سانٕے توٚمُل بخشش رنگ دِنہٕ یعنی کنہٕ ؤنۍ اوس تتھ منٛز کنَے ٲسۍ کنہٕ چھِ ونان گوٚبُر میون داں پھٔلۍ یِم روزان چھِ نا توٚملس منٛز تِمن چھِ ونان کنہٕ ٹھیک چھا سوال نمبر 4 چھُ آمُت گوٚبُر میون وننہٕ سوال نمبر 4 کیاہ چھِ ونان دپان سوال نمبر 4 چھِ ونان شُرٮ۪ن ہٕنٛز سوال نمبر 4 ونان شُرٮ۪ن ہٕنٛز موج کیاہ کیاہ چھےٚ ڈاک وٲلِس پرژھان شُرٮ۪ن ہٕنٛز موج چھےٚ ڈاک وٲلِس شُرٮ۪ن ہٕنٛز خبر پرژھان بیٚیہِ سۄ چھےٚ ڈاک وٲلِس ونان زِ تِمو کیازِ پرژھٕے نہٕ ژےٚ مۄختٕنۍ خبر تہٕ بیٚیہِ کیازِ سوٗزُکھ نہٕ فضِ بجگانہٕ کیا کوٚرُکھ نہٕ تِمو کیازِ پرژھ نہٕ ییٚتنَسَن چھِ وَننہٕ کہِ شُرٮ۪ن ہٕنٛز موج چھےٚ ڈاک وٲلِس شُرٮ۪ن ہٕنٛز خبر پرژھان پتہٕ چھِ ونان سۄ چھےٚ ڈاک وٲلِس ونان زِ تِمو کیازِ پرژھٕے نہٕ ژےٚ مۄختٕنۍ خبر تہٕ بیٚیہِ کیازِ سوٗزُکھ نہٕ فض بجگانہٕ چلو ڈاک وول مزاحیہ نظم یہ اخ مزاحیہ نظم مگر یہ خالی مزاحیہ نظمے یوت کی یہ پرانہ زمانچ اخ تلخ حقیقت یل کشیر ہند لوک پنجاب اس کام کرنے گژھان کشیر مز اوس نہ تیژہ کام کی پنجاب چھن ازیک یہ پنجاب کی پنجاب یس تم پرانہ وقت یس پاکستان اوس نارتھ ویسٹرن فرنٹیئر اوس نا تتھ سرسی گورنمنٹ کیا ونان تتھ سرسی پنجاب ونان پکتو برونٹ کن ڈاک وول مزاحیہ نظم چھ لال لکمن سز تخلیق امیک ژورم بند چھ یت پٲٹھۍ کیا کت پٲٹھۍ آو یوت تمن صبرے مۄختہِ ہٕنٛز کۄنہٕ پرژھایہِ خبرے شُرٮ۪ن ہٕنٛز موج چھےٚ ڈاک وٲلِس پننٮ۪ن شُرٮ۪ن ہٕنٛز خبر اتر پرژھِتھ کیا چھس پتہٕ کیا چھس کران پتہٕ چھس ونان زِ تِمو شُرٮ۪و کیازِ پرژھاے نہٕ ژےٚ مۄختٕنۍ خبر تہٕ تِمو کِتھ کٔنۍ کوٚر یہِ برداشت ٹھیک چھا پتہٕ چھُ آمُت گوٚبُر میون یِتھے پٲٹھۍ برونٛہہ کُن وننہٕ پتہٕ کیاہ چھِ ونان کۄنہٕ سوٗزُکھ فضِ بجگانے روز دما بوز افسانے ٹھیک چھا شُرٮ۪ن ہٕنٛز موج چھےٚ دوٚیِم کتھ ڈاک وٲلِس ونان زِ ہنا ٹھہر تہٕ میون افسانہٕ بوز یعنی میٲنۍ کتھ میٲنۍ دلیل بوز ٹھیک چھا مےٚ ون زِ میانیو شُرٮ۪و یم پنجابس منٛز چھِ تِمو کیازِ سوٗز نہٕ فضِ بجگانہٕ یعنی زایہِ بچہِ سٕنٛدۍ پلو بجگان چھِ ونان لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن پلون ٹھیک چھا ڈاک خان کِس افسرس پٮ۪ٹھ لیکھِو یہِ چھِ اَسہِ گوٚبُر میون آلریڈی ڈسکس کٔرمٕژ پننِس ویٖڈیوس منٛز ییٚمہِ برونٛٹھ یُس اَسہِ ویٖڈیو چھُ ٹھیک چھا میون موج مضموٗن تہِ چھُ اَسہِ گوٚبُر میون یتھ منٛز ڈسکس کوٚرمُت ڈاک وول چیٖڑ بیترِ اورٕ یور سوزن وٲلِس چھِ ڈاک وول ونان یہ چھِ سرکٲرۍ مُلٲزِم آسان برونٛٹھمِس زمانس منٛز ٲسۍ ڈاک وٲلِس سٮ۪ٹھاہ اہمیت آسان تِکیازِ تمہِ وقتہٕ اوس نہٕ کانٛہہ تہِ مطلب الیکٹرانک میل سسٹم اوس نہٕ کینٛہہ لوٗکن اوس پیوان دوٗر دراز رشتہٕ دارن دوستن خطہٕ لیکھٕنۍ چٹھۍ وٹھۍ لیکھنہِ ٹھیک چھا تہٕ ذٔریعہٕ اوس یِہوے کمیونِکیشنُک یِہوے اوس موڈ یہِ اوس اٹ واز اے سنگل کمیونِکیشن موڈ ٹھیک ہے شیچھ پیغام واتناوُن تہٕ اَوٕ کِنۍ اوس خط لیکھنُک عام رٮ۪واج یہِ خط بیٚیِس رشتہٕ دارس یا دوستس تام واتناونہٕ باپتھ ٲس ڈاک والٮ۪ن زیادے پہم کٲم آسان برقی مواصلاتی نظام یعنی پاور ینہٕ پتہٕ انٹرنیٹ ینہٕ پتہٕ گوٚو یہِ بالکل سسٹم ختم ٹھیک چھا تہٕ پتہٕ ہرگاہ خطو کتابُک سلسلہٕ سپُد مگر ڈاک والٮ۪ن ہٕنٛز اہمیت یا ضروٗرت گٔے نہٕ کم بلکہِ روٗد ٲسۍتن یا رب ٲسۍتن دۄہ ٲسۍتن یا راتھ ٲسۍتن ڈاک وول چھُ آز تہِ پنٕنۍ کٲم خۄش اُسلوٗبی سان کران تہٕ پننہِ ذمہٕ دٲری برونٛہہ کُن پکناوان ٹھیک چھا گوٚبُر میون پٔکۍتو برونٛٹھ کُن وۄنۍ چھُ لاسٹُک چیپٹر پالِتھیٖن پالتھیٖن چھو تۄہہِ گوٚبُر میون پیی پالتھیٖن کوتاہ نۄقصان چھُ پالتھیٖن لفافہٕ مومجام ٹھیک چھا پالتھیٖن سۭتۍ کیاہ کیاہ نۄقصان چھُ پالتھیٖن سۭتۍ چھِ پالتھیٖن استعمال کرنٕکۍ چھِ واریاہ نۄقصان قٕسمہٕ قٕسمہٕ نۄقصان واتان امہِ سۭتۍ چھِ بٮ۪مارِ وۄتلان امہِ سۭتۍ چھِ گوٚبُر میون نالین تھوٚپ گژھان زٔمیٖن چھُ ناپٲیدار گژھان بنجر چھِ بنان زٔمیٖن پالتھیٖن کیازِ چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ پریشٲنی پٲدٕ کران پالتھیٖن چھِ سانہِ روزمرہ زندگی منٛز ہُران تہٕ توے چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ پریشٲنی پٲدٕ کران چاہے سۄ سالہٕ ناٹِہن ٲسۍتن یا سبزی بیترِ پرٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز چھُ پرٮ۪تھ کُنہِ چیٖزس منٛز چھُ پالتھیٖنُک استعمال ٹھیک چھا
پٔکۍتو تہٕ اَمہِ سۭتۍ لٔج تَوَے بٮ۪مارِ چھِنہ وٕنکٮ۪س زیادٕ تِم چھِ اَمے پالتھیٖن سۭتۍ پَتہٕ چھِ وَنان ییٚکیٛاتنَس جموں کشمیٖر گورمٮ۪نٛٹَن کَتھ قانوٗنَس تحت لگوو اَتھ بین تہٕ جموں کشمیٖرَن لگوو اَصلی بایوڈِگریڈیبل ایکٹ 2007 ٹھیٖک چھا عیسویَس منٛز 2007 منٛز اَتھ پٮ۪ٹھ پوٗرٕ پٲٹھۍ پابنٛدی یعنی پالتھیٖن کِس استعمالَس پٮ۪ٹھ پالتھیٖن کھٮ۪نہٕ سۭتۍ کیٛاہ نۄقصان چھُ چاروایَن واتان دَپان پٔتمٮ۪ن کینٛژَس ٹایمَس منٛز موٗد 1 لَچھ کھۄتہٕ زیادٕ جانوَر پالتھیٖن کھٮ۪نہٕ سۭتۍ ٹھیٖک چھا یِمن چھُنہٕ یہِ ما چھُ أنٛدرٕ شرٛپان یہِ چھُنہٕ زٔمیٖن منٛز شرٛپان تہٕ أکِس جانور سٕنٛدِس میادَس منٛز کَتہِ شرٛپہِ ٹھیٖک چھا سُے چھُ وجہ کہِ اَمہِ سۭتۍ چھُ اِنفیکشن گژھان تہٕ پَتہٕ چھِ یِم مٔرِتھ تہِ ہٮ۪کان پالتھیٖنَس روٚٹ کرنہٕ باپتھ کم قدم پَزن اَسہِ تُلٕنۍ پالتھیٖنَس روٚٹ کرنہٕ باپتھ پَزن اَسہِ سودا سلف اَننہٕ باپتھ گرِ کپرٕ یا کاغذی بیگ تُلٕنۍ تعلیٖمی ادارن منٛز پَزِ بیدٲری مُہِم پٲدٕ کَرٕنۍ تہٕ ساروی کھۄتہٕ اہم قدم چھُ یہِ زِ اَسہِ پَزن پالتھیٖن بیگن ہُنٛد مُتبٲدِل ژھارنَس پٮ۪ٹھ پالتھیٖن بناون والٮ۪ن کارخانن زور دیُن یعنی تِمن چھُنہٕ وَنُن تُہۍ کٔرِو پَنٕنۍ کارخان بنٛد بٔلکہِ تُہۍ وٕچھِو اَمیُک آلٹرنیٹ ییٚلہِ تِم وٕچھن تَتہِ نیرِ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ ٹھیٖک چھا پَتہٕ چھِ وَنان اوٚنٛد پوٚک چھُ گوٚبُر میون مضموٗن تہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ دِمو نظر اَتھ چھِ وَنان اوٚنٛد پوٚک صاف تھاوُن چھُ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری اَمہِ باپتھ پَزن اَسہِ کینٛہہ قدم تُلٕنۍ مِثالے اَسہِ پَزِ پالِتھیٖن اِستعمال کَرُن روکُن ٹھیٖک چھا پَزِ نہٕ اِستعمال کَرُن ژھۄٹھ وغیرہ دٲرِتھ دِنہٕ بجٲے پَزِ اَسہِ یہِ کُنہِ جایہِ زٔمیٖنَس منٛز دۄبراوُن اوٚنٛد پوٚک صاف تھاونہٕ باپتھ گژھِ نہٕ پالِتھیٖن زالُن تِکیازِ اَمہِ سۭتۍ چھُ ہوا اولوٗد سپدان اوٚنٛد پوٚک صاف تھاونہٕ خٲطرٕ پَزن اَسہِ بیدٲری مُہِم چلاونہِ اگر أسۍ پَنُن اوٚنٛد پوٚک صاف تھاوو تَمہِ سۭتۍ ہٮ۪کو أسۍ واریاہ حدس تام بٮ۪مارٮ۪ن پٮ۪ٹھ تہِ قوبوٗ لٔبِتھ تہٕ بیٚیہِ ہٮ۪کون پَنُن ماحول صاف تھٲوِتھ پَتہٕ چھُ گوٚبُر میون وَنان کالم الف رلٲوُن کالم بیس سۭتۍ آب چھُ زِندٕ روزنہٕ باپتھ ضروٗری ماحول گژھِ صاف تھاوُن کُلۍ کٔٹۍ لاگنہٕ سۭتۍ چھُ ماحول صاف روزان پالِتھیٖن چھِ اِنسان سٕنٛدِ صحت باپتھ ضروٗری قۄدرٔتی ؤسیٖلن گژھِ رٲچھ راوَٹھ کَرٕنۍ پَتہٕ چھِ ییٚتنَس وَنان وٲحد ناوٕتۍ تہٕ جمع ناوٕتۍ آوُر آوٕرۍ وٲحد ناوُت یِم چھِ واریاہ بٔڑۍ دٲدۍ کھیوٚل کھیٚلۍ کھوٚل کھٔلۍ کھسلت کھسلٕژ ژٔنٛڈ ژَنٛجہِ دٔج دَجہِ ٹھیٖک چھا محاورن ہُنٛد استعمال لول بَرُن ہمیٖد چھُ رشیٖدس سٮ۪ٹھاہ لول بَران کَنس کَشُن اَصٕل کَتھ بوٗزِتھ چھِ سٲری کَنس کَشان بیوقوٗف سپیشلی ٹھیٖک چھا بُتھ لاگُن یعنی بُتھ لاگے اَسہِ چھِ رِشتہٕ دارن سۭتۍ بُتھ لاگے اَتھٕ تُلُن یعنی پَتہٕ چھِ وَنان ییٚتہِ موضوٗع اَتھٕ تُلُن ٹھیٖک چھا اکھ أکِس گژھِ وقتس اَتھٕ تُلُن ٹھیٖک چھا اَتھٕ تُلُن آسمان پیوٚر صٲبرن یُتھُے مہرنہِ وٕچھِ زن تہِ سُہ پیوٚو آسمان صٲبرن یُتھُے چلو مضموٗنن پٮ۪ٹھ 10 جُملہٕ پالِتھیٖن اوتانی کوٚر گوٚبُر میون ڈِسکس ٹھیٖک چھا پالِتھیٖنس پٮ۪ٹھ کوٚر اَسہِ اوتانی کُلٮ۪ن ہٕنٛدۍ فٲیدٕ یا باقٕے ٹھیٖک چھا گوٚبُر میون أتھۍ سۭتۍ یعنی کُلٮ۪ن ہٕنٛدۍ فٲیدٕ تہٕ پالِتھیٖن یِم چھِو تۄہہِ آلریڈی ڈِسکس کٔرمٕتۍ چلو بہٕ کرٕ یِم جلدی پالِتھیٖن تۄہہِ برونٛٹھ کَنہِ ڈِسکس پالِتھیٖن چھِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ عام سپدان اَوٕ کِنۍ چھِ یہِ درٛوٚس عالمس منٛز پریشٲنی ہُنٛد اکھ بوٚڑ سبب بنیومُت نہ چھُ پالِتھیٖن زٔمیٖنس منٛز ہۄژان تہٕ نہ گلان نہ چھُ یہِ میٚژِ سۭتۍ شرٛپان تہٕ نہ چھُ یہِ صحیح پٲٹھۍ دزان اَسہِ چھُ بازرن منٛز چیٖز مٔلۍ ہٮ۪وان یا سبزی ٲسۍتن یا مٮ۪وٕ ہوزری ٲسۍتن یا نٲلۍ پَلو یِم سٲری چیٖز چھِ مُختٔلِف پالِتھیٖنن ہٕنٛدٮ۪ن لِفافن منٛز گرٕ اَننہٕ یِوان اَمہِ ٹھیٖک چھا یا پَتہٕ لیکھوس پالِتھیٖن سۭتۍ چھِ دٲدۍ گژھان پالِتھیٖن سۭتۍ چھِ زٔمیٖن رٔڑٕ گژھان یہِ چھنہٕ پَتہٕ پٲداوار دِوان کِہینۍ پٔکۍتو گوٚبُر میون برونٛٹھ کُن پَتہٕ چھِ یِتھٕے پٲٹھۍ لیکھُن پالِتھیٖن لِفاف دٲرِتھ ژھٕننہٕ سۭتۍ چھِ ڈرٛینیج سِسٹم ناکارٕ گژھان چاروایَن چھُ اِزا واتان چاروٲے چھِ یہِ کھٮ۪وان یہِ چھُ مُضِر ٹھیٖک چھا یِتھٕے پٲٹھۍ چھِ باقٕے کُلٮ۪ن ہٕنٛدۍ فٲیدٕ کٔرۍ اَسہِ آلریڈی ڈِسکس کُلۍ کٔٹۍ چھِ خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ اکھ انمول ڈٲلۍ کُلٮ۪ن ہٕنٛدۍ چھِ اِنسانس پٮ۪ٹھ واریاہ زُو زٲژن پٮ۪ٹھ واریاہ فٲیدٕ کُلۍ چھِ فُڈ چین بناونس منٛز اکھ اِمپاٹنٹ رول ادا کران کُلۍ چھِ ماحول صاف تھاوان کُلۍ چھِ تیز ہوا رُکاوان کُلۍ چھِ اَسہِ لٔکٕر دِوان کُلٮ۪ن نِشی چھِ أسۍ لٔکٕر تہٕ کھٮ۪ن چٮ۪ن پَنُن حٲصِل کران ٹھیٖک چھا کُلۍ چھِ ماحول ڈھانٛچہٕ تھاونس منٛز اہم رول ادا کران کُلٮ۪ن ہُنٛد موٗل چھُ زٔمیٖنس تھپھ کٔرِتھ اَتھ رٔڑٕ گژھنہٕ نِش بچاوان تہٕ اَمہِ علاوٕ چھِ کُلۍ بُترٲژ مٲرۍ موٚز بناونس منٛز اکھ اہم رول ادا کران کُلٮ۪ن ہٕنٛدۍ فٲیدٕ نظرِ تل تھٲوِتھ پزن اَسہِ یِہنٛز حِفاظت دِلہٕ سان کَرٕنۍ شیخ نور الدیٖن ؤلی چھُ فرماوان اَن پوش تیٚلہِ ییٚلہِ وَن پوشہِ تہٕ أتھۍ سۭتۍ چھُ گوٚبُر میون سون أزیُک یہِ لیکچر ییٚتھی اَنٛد واتان اَسہِ کوٚر گوٚبُر میون یَتھ لیکچرس منٛز تۄہہِ سۭتۍ کیاہ اَسہِ کٔرۍ کینٛہہ چیپٹرن ہٕنٛدۍ کوسچن آنسر تھوڑا بہت ڈِسکس ٹھیٖک چھا اَسہِ کٔرۍ سٲری ویسنٕے سان یِم کوسچن امچہِ کیاہ چھِ اَتھ وَنان کیاہ چھِ اَتھ وَنان یِم باقٕے یِم تہِ حِصہٕ ٲسۍ تِم کٔرۍ اَسہِ تۄہہِ سۭتۍ ڈِسکس اگر تۄہہِ سٲنۍ کٲم پسنٛد چھِ یِوان یہِ کٔرِو گوٚبُر میون شِیر کومینٹ کٔرِو تہٕ انشاء اللہ رحمان تُہُنٛد اکھ کومینٹ وٕچھ مےٚ کنٹِنیوسلی کہِ کینٛژن نظمن ہٕنٛدۍ خُلاصہٕ أسۍ کرو انشاء اللہ رحمان
रहमान कोशिश कि अस तह ब्रोट कन तथ पे वीडियो ठीक है तो सती सती अगर रबन बूज तो अनो आवाज आवाज निशान कित पे लेखुन तथ पे करो पूरा सीरीज यह गो तह सत वर्ड पूरा वर्ड क्या जबान सन पहचान तो अगर कह वो ना कह दुनिया बोड़ बारस चाहे कह फिलोसफर चाहे कह राइटर ज्यादातर तमसी मटीरियल ज्यादा क्या वन मशहूर गसान पन्ने जबान बरियो लोल पन जबान थवन जिंद पन शुर पन अंद पक पन प्रथ कह हेचन तो पर्न कशुर ठीक है अमि सत सन जान सन पहचान मौजूद अस तेले कशर वन ये कशुर बोलान ठीक है गोबर म्योन तो इंशाअल्लाह रहमान करियो मेहनत तुह गो कामयाब तो अस इंशाअल्लाह रहमान कर अल्लाह ताला पन्निस वक्तस मज कामयाब मिलो बे कुन वीडियोस मज बे कुन लेक्चरस मज तोतान खुदा हाफिज फी अमानिल्लाह।